अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। जी, तो आज हम लोग आए हैं बीएनएम में, और बीएनएम में लगी है बहुत बिग सेल और बहुत सारी न्यू वैरायटी है। तो मैंने कहा चलें आप लोगों के साथ शेयर करूं। जो तो इधर यूके में रहते हैं वो तो इस ऑफर से फ़ायदा उठाएं, और बाकी जो हैं वो देख के एंजॉय करें। चलें देखते हैं किन किन चीज़ों पे ऑफर है और कौन सी जो हैं न्यू चीज़ें हैं, न्यू रेंज है। तो इधर जो है मैंने बहुत ज़्यादा चीज़ें देखी ऑर्गेनाइजिंग की, और बहुत ज़्यादा इसमें जो है वैरायटी थी और बहुत सारी चीज़ें थी ये ऑर्गेनाइजिंग की। और आपको किसी भी किस्म की घर में ऑर्गेनाइजिंग चाहिए किसी चीज़ के लिए भी, तो इधर से जो हैं सारी चीज़ें जो हैं आपको मिल जाएंगी बड़े इजीली, क्योंकि मैंने फर्स्ट टाइम देखा है कि इतनी ह्यूज वैरायटी जो है ऑर्गेनाइजिंग की वो थी। लॉन्ड्री की ले लें, किचन की ले लें, होम की ले लें, किसी भी किस्म की, वॉशरूम की ले लें, किसी भी किस्म की, यानी कि आपको इतनी बिग जो है ना इधर वैरायटी मिलेगी ऑर्गेनाइजिंग की। ये देखें बास्केट्स लगी हुई थी, इतनी कोई ज़बरदस्त लग रही थी, और इधर बास्केट्स की बहुत ज़्यादा वैरायटी होती है। चलें आप चीज़ें देखें, इंजॉय करें और सेल्स देखें कि किन किन चीज़ों पे सेल है। और आज हम जो है ना एक और बात जो है ना वो डिस्कस करते हैं। मैंने आपसे ये बात करनी थी कि आजकल इतना ज़्यादा शोर है इस चीज़ का कि जहाँ भी सोशल मीडिया पे देखो जी यूके में ये हो गया, ये हो गया, इतनी महंगाई हो गई, यूके में रहना मुश्किल हो गया, और बहुत सारी इस किस्म की जो बातें हैं ना वो आपकी नज़र से गुजरती हैं, आपको सुनने को मिलती हैं। तो मैं यही कहूँगी कि देखें अगर यूके में महंगाई हो गई है तो महंगाई तो पूरे वर्ल्ड में है ना, आप कहीं भी देख लें। और हमारे इधर क्या है यूके में कि ज़्यादा लोग जो हैं पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश वगैरह से ही आते हैं। तो उन लोगों का तो यही होता है ना कि चलें जी उधर किसी तरह जो है उधर पहुंच जाएं, और फिर जो है उधर पहुंच के इजी हो जाएगा। लेकिन इधर आके देखें स्ट्रगल तो सबको ही करना पड़ता है ना, लाइफ में कहीं भी है तो स्ट्रगल तो करना ही पड़ता है ना। तो इधर भी यही हालात हैं कि स्ट्रगल तो करना पड़ेगा। पहले था इधर बहुत सही था, लेकिन अब जो हैं गवर्नमेंट ने थोड़े से रूल चेंज कर दिए हैं, थोड़ी सी पॉलिसीज चेंज कर दी हैं, बिकॉज कोविड के बाद वर्ल्ड में हर तरफ जहां महंगाई आई है तो वहां यूके में भी आई है डेफिनेटली। और यही मसला है कि पहले जो स्टूडेंट्स वगैरह ही आते थे तो वो इधर आके सेट हो जाते थे, स्टडी तो करते थे, साथ में उन्होंने अपने पूरी पूरी फैमिली को भी सपोर्ट करना होता था, उनके ऊपर ये एक बर्डन भी तो होता था ना, आप इस चीज़ को भी तो मानते हैं ना। तो ज़्यादा जो मुश्किल है उन लोगों के लिए ही है जो यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि स्टूडेंट्स के लिए जो हैं इन्होंने थोड़े से रूल जो हैं वो हार्ड कर दिए हैं। पहले स्टूडेंट जो थे वो छुप छुपा के जो हैं वो जॉब कर लेते थे, अब गवर्नमेंट ने ये कर दिया जी जो उनको जॉब देगा तो उसको भी जो है जुर्माना अदा करना पड़ेगा। इस डर से जो हैं लोग जॉब नहीं देते हैं, और स्टूडेंट को जो है यहाँ मुश्किल का सामना करना पड़ता है। जाहिर है उसके उनके एक्सपेंसेस इतने होते हैं, रेंट उन्होंने अदा करना है, यूनी की फीस कह लें अदा करनी है, उसके बाद अपने घर को देखना है, तो फिर तो उनके लिए डेफिनेटली इधर हार्ड है कि वो इस तरह से करके तो अपनी फैमिली को सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। अपने एक्सपेंसेस पूरे कर लें वही उनके लिए काफ़ी हैं। तो बस कह लें कि उन लोगों के लिए थोड़ा हार्ड हो गया, अदरवाइज तो यूके में तो सेम वैसे ये महंगाई तो है, लेकिन ये भी तो देखें ना गवर्नमेंट कितनी हेल्प करती है आपकी। महंगाई हो रही है तो वो कोई ना कोई पॉलिसी ऐसी निकालती है कि लोगों की हेल्प कर रही होती है। और दूसरी सबसे बड़ी बात ये है कि जो लोग इधर सेटल हैं या जो भी हैं, आप ये देखें कि इधर की एजुकेशन कितनी फ्री है। आप लोगों के बच्चे जो हैं सेकेंडरी स्कूल तक जो हैं फ्री एजुकेशन हासिल करते हैं, कि कोई फीस अदा नहीं करनी पड़ती। अगर यही आप लोग अपनी कंट्रीज में होम, मैं तो पाकिस्तान से बिलोंग करती हूँ तो मैंने तो यही देखा है कि अगर नर्सरी में भी बच्चा जा रहा है तो उसके एक्सपेंसिव्स भी बहुत ज़्यादा हैं।
تو ادھر دیکھ لیں، ادھر تو سیکنڈری تک تو آپ کے بچے ویسے ہی فری جاتے ہیں، اس کے بعد جو ہے آپ کو تھوڑے بہت ہی وہ آپ کو کیا پے کرنے پڑتے، گورنمنٹ ہی پے کرتی ہے۔ اور جب آپ کا بچہ جو ہے ڈگری لے لیتا ہے، کسی کام پہ چلا جاتا ہے، تو تب وہ جو پیسے ہیں ان کو تھوڑے تھوڑے کر کے ریٹرن کرتے ہیں، وہ بھی ایک دم سے آپ کو نہیں کرنے پڑتے۔ اور دوسرا بڑا مسئلہ یہ دیکھیں کہ ادھر کا جو ہے جی پی بالکل فری ہے، یعنی کہ اگر آپ ڈاکٹر پہ جاتے ہو تو ڈاکٹر بالکل فری ہے، فری کہہ لیں کہ 18 ایئر تک تو بچوں کو بالکل جو ہے فری میں جو ہے وہ میڈیسن ملتی ہیں اور سارا کچھ ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی ادھر بہت سی پالیسیز ہیں، لیکن یہ ہے کہ ڈاکٹر فری ہے آپ کو، یعنی کہ ڈاکٹر کی کوئی فیس پے نہیں کرنی پڑتی ہے، جسٹ آپ کو جو ہے میڈیسن کی ہی پے کرنی پڑتی ہے۔ اور میڈیسن کی بھی یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ یہ میڈیسن اتنے کی ہے، یہ اتنے کی ہے، سیم ایک ہی ریٹ ہوتا ہے کہ جو بھی پرسکرپشن ڈاکٹر نے لکھی ہے اس کا ایک ہی ریٹ ہے، 950 یا 1050 ہو گیا اب، تو اس سے زیادہ تو نہیں ہے، اور آپ کو اتنے زیادہ یعنی کہ پے نہیں کرنے پڑتے، تو کتنا بڑا بینیفٹ ہے یہ۔ ہاں تھوڑا سا جو سیٹل ہونا پڑتا ہے اس کے لیے تو آپ کو ہارڈ ورک کرنا پڑتا ہے نا، تو وہ تو آپ لائف میں کہیں بھی ہو تو آپ کو سٹرگل تو کرنا پڑتا ہے نا، تو یہی سمجھ کے ادھر بھی سٹرگل کر لیں، تو انشاءاللہ تعالی اگر ادھر سٹرگل کر لیں گے تو آپ جو ہیں سیٹ بھی ہو ہی جائیں گے۔ ہاں اور یہاں جو ہے یہ کہہ لیں کہ تھوڑے سے پرائزز انکریز ہوئے ہیں، ہر چیز میں ہوئے ہیں، رینٹ وغیرہ کافی اپ گئے ہیں، اس کے بعد جو ہے ٹرانسپورٹ کا جو ہے وہ تھوڑا اپ گیا ہے، بٹ یہ ہے کہ دیکھیں وہ تو پھر سب کے ساتھ چلتا ہی ہے اور سارے ورلڈ میں چل ہی رہا ہے، اور ہمیں بھی کہہ لیں کہ انہی مشکلات سے جو ہے گزرنا پڑ ہی رہا ہے۔ تو جو زیادہ مشکل ہوا ہے وہ بس یہی ہے کہ جو ورک پرمٹ ہیں یا جو اس طرح سے ہیں کہ اپنی فیملیز کو سپورٹ نہیں کر پا رہے، تو ان کے لیے تھوڑا ہارڈ ہو گیا ہوا ہے، اور جو ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں تھوڑا سا ان کے لیے ہارڈ ہو گیا ہے، بیکوز ان کو اتنی جاب نہیں مل سکتی، جو اپرچونٹی ان کو پہلے ملتی تھی وہ نہیں مل سکتی، بیکوز ادھر کی جو گورنمنٹ ہے وہ تھوڑی ہارڈ ہو گئی ہے اس معاملے میں۔ تو بس یہی مسئلہ ہے، چلیں اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اور ہم اس ٹاپک کو جو ہیں یہیں سٹاپ کرتے ہیں، اور ہم اب واپس آتے ہیں اپنی سیل کی طرف، اپنی چیزوں کی طرف۔ تو آپ لوگ بتائیں آپ لوگوں کو اس میں سے کیا کیا اچھا لگا، اور آپ لوگوں کو کوئی چیز ایسی نظر آئی جو آپ لوگوں کو بھی چاہیے، اور آپ لوگوں نے دیکھا کہ کتنی بگ رینج ہے اس کی چیزوں کی، سیل پہ، آفرز پہ، اور نیو جو ہیں وہ بھی چیزیں اس میں بہت ساری شامل تھیں۔ اور کرسمس کے حوالے سے بھی کہہ لیں کہ جو کرسمس گزرا ہے اس میں جو چیزیں آئی تھیں ان کے اوپر بھی جو ہے اتنی زیادہ سیل لگی ہوئی ہے، اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو 50% سے بھی لیس تھیں، اور مجھے تو خیر بڑی اچھی لگی تھی۔ میں بعد میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کروں گی کہ میں جو چیزیں ہیں لے کے آئی ہوں وہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گی۔ اور یہ دیکھیں ادھر ہوورز وغیرہ کی جو ہے کتنی بگ رینج تھی، اور اس میں بھی موسٹلی جو تھے وہ آفرز پہ تھے، سیل میں تھے، اور کچھ جو تھے وہ نیو بھی تھے، ان میں بھی ان کے بھی ریزنیبل پرائزز ہی تھے۔ چلیں آگے جا کے دیکھتے ہیں کہ ہمیں اور کیا کیا ملتا ہے۔ یہ دیکھیں کتنا بڑا جو ہے وہ سپیکر ہے، کتنا نائس تھا۔ اور یہ میں آ گئی تھی گھر پہ، اور آج ہو رہی ہے سنو، اور فل ٹھنڈ تھی، اور صحیح فریزنگ ہو رہی تھی۔ اور یہ دیکھیں جی یہ میں چیزیں لے کے آئی تھی، آپ لوگوں کو بھی اچھی لگے تو آپ لوگ بھی پہنچ جائیے گا، اور اس کے ساتھ مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے، اور ہاں مجھے سبسکرائب اور لائک کرنا مت بھولیے گا۔ اور اب بھی میں آپ کو شو کروں گی، یہ دیکھیں یہ میرا بابا جو ہے نا اس کی نوٹیاں سٹارٹ ہو گئی تھیں، اور میں ویڈیو بنا رہی تھی اور یہ اپنی نوٹیوں میں لگا ہوا تھا، اور یہ اس کا گن ہے، نیکسٹ ٹائم ہم اس کو جو ہیں اس کا کوئی حل نکالیں گے۔ چلیں جی اللہ حافظ۔